बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट अहमद फवाद। आज तारीख है 16 दिसंबर और दिन है मंगल का। दो खबरें आज की व्लॉग में आपके साथ शेयर करूंगा जी। पहली बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ तो आपको अडयाला जेल के बाहर से शेयर करूंगा। इमरान खान साहब से मुलाकात के हवाले से ISF के जो नौजवान है ना, उन्होंने आज ये बता दिया है कि अवाम में दमखम है और अवाम में अभी जो जान है ना वो बाकी है। क्योंकि जो कुछ किया गया था ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ, जुल्म जबर फस्ताई 26 नवंबर तक, और उसके बाद ख्याल किया जा रहा था कि लोग नहीं आएंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अडयाला जेल के बाहर आज सारी की सारी जो सूरत हाल है ना वो तब्दील हो गई है। और दूसरी खबर आपसे ये शेयर करनी है जी कि एस्टेब्लिशमेंट और नून लीग के अंदर एक बड़ी जो दरार है ना वो डाल चुकी है और दोनों एक दूसरे को कुछ पैगाम साझा कर रहे हैं। एक तरफ शायद कोई वादे हैं वो याद दिलवाई जा रही हैं और दूसरी तरफ याद दिलवाया जा रहा है कि तुम्हारी ऐसी की तैसी, जिधर हो उधर ही बैठे रहो। इस पर भी कुछ तफसीलात हैं, वो भी आपके साथ में शेयर करूंगा। सबसे पहले तो बढ़ते हैं जी अडयाला जेल के बाहर क्या मामला है। आज मुलाकात का दिन था, मंगल का दिन मुलाकात का दिन होता है। अलीमा खान साहिबा, उज़मा खान साहिबा और नौरीन खान साहिबा, तीनों इमरान खान साहब की बहनें अडयाला जेल के बाहर पहुंची। अडयाला जेल मुलाकात का जो वक्त है वो ख़त्म हो गया, लेकिन ताहाल जो मुलाकात है वो नहीं करवाई गई। लेकिन अलीमा खान साहिबा, इमरान खान साहब की जो बहनें हैं, ये अब तय हो गया है कि अडयाला जेल के जो दरवाजे हैं ना वो खुलवा कर ही रहेंगी। ये बात अब मतलब है कि पत्थर में लकीर की तरह आप जो है वो इस चीज़ को आप समझे। मैं ये क्यों कह रहा हूँ। अडयाला जेल के बाहर एक अरसे से तकरीबन 2 साल हो गए इमरान खान साहब को। इमरान खान साहब की जो बहनें हैं पार्टी लीडरशिप पे वो जा रही है और मुलाकातें करने के लिए जा रही है। लेकिन आज जो अडयाला जेल के बाहर माहौल था, ऐसा माहौल पहले कभी भी नहीं हुआ। और अडयाला जेल के बाहर ख़ास तौर पर आज का जो अभी का जो टाइम है और अभी जितनी बड़ी तादाद में कारकुनान आए हैं ना, वो ज़्यादा मुश्किल इसलिए था कि माजी में फिर उस तरह से आप कहें कम सख्तियाँ थी या अदालती अहकामात वगैरह थे, मुलाकातें जो है वो करवाना भी ज़रूरी था। इमरान खान साहब के केसेस की समाअत जो थी वो भी हो रही थी। लेकिन अब तो सूरत हाल ये है कि कोई 1.25 महीने से ऊपर हो गया इमरान खान साहब की जो मुलाकात है, एक खाली मुलाकात हुई और उन्हें कैद तन्हाई के अंदर रखा गया। और ऊपर से जो है वो वाटर कैनन का जो इस्तेमाल है वो किया गया। अडयाला के बाहर इतनी बड़ी तादाद में लोग आ भी नहीं रहे थे, लेकिन अच्छी खासी तादाद में आज कारकुनान आए हैं। और ये जो हैं ISF के नौजवान हैं, इनमें ज़्यादातर इमरान खान साहब ने ISF के ही नौजवान को वज़ीर-ए-आला KP बनाया और ISF के ही जो नौजवान है ना उनको इमरान खान साहब ने यानी कि सामने लेकर आए हैं। और उसका जो नतीजा है ना वो ये हुआ कि आज इमरान खान साहब की बहनों के साथ मुलाकात के हवाले से वही जो नौजवान है ना वो खड़े हुए हैं। मुलाकात ना होने की वजह से अलीमा खान साहबा ने धरना दे दिया है वहाँ पर। और इसके अलावा एक और भी आपको दूसरी तरफ का भी एंगल बताता चलूँ। बैरिस्टर गौहर और सलमान अकरम राजा, इन दोनों के नाम जो फहरिस्त दी जाती है ना नामों की कि इन्होंने इमरान खान साहब से मुलाकात करनी है, इन दोनों के नाम उस फहरिस्त में मौजूद थे। बैरिस्टर गौहर तो आए ही नहीं। सलमान अकरम राजा जो थे वो आखिरी 10 मिनट के अंदर आए और मुलाकात, जाहिर सी बात है उनको मालूम ही था कि मुलाकात नहीं ये करवाएंगे। और बैरिस्टर गौहर ने तो इतने भी जहमत नहीं की कि अडयाला जेल के बाहर आज भी फहरिस्त में नाम है, यानी कि उनको पक्का यकीन था कि आज भी जो मुलाकात है वो हमारी नहीं करवाई जानी, तो इसलिए जहमत करने की क्या ज़रूरत है, अडयाला जेल के बाहर जाने की क्या ज़रूरत है। भाई इमरान खान साहब की बहनें भी पहुंची हुई हैं, आपको भी वहाँ पर पहुँचना चाहिए था। मुलाकात होती है या नहीं होती। बहरहाल ये लीडरशिप जो है PTI की, इसका भी जो रोल है वो भी आपके सामने रखना ज़रूरी था, इसलिए मैंने ये खबर आपके साथ शेयर की। दूसरी तरफ जी बुशरा बीबी साहिबा से भी आज मुलाकात का दिन था, लेकिन उनसे भी किसी की मुलाकात नहीं होने दी गई। उनकी बहू या बेटी गालबन वो आज पहुंची मुलाकात के लिए। कुछ सामान वगैरह दिया गया कि मुलाकात नहीं होने दे रहे तो ये सामान वगैरह उनको दे दें, लेकिन वो भी नहीं दिया गया और मुलाकात भी नहीं होने दी गई। यानी कि ये जो बयानिया था ना कि खान साहब सियासी गुफ्तगू करते हैं, ये पिट चुका है। बुशरा बीबी साहिबा कौन सी सियासी गुफ्तगू करती हैं। अडयाला जेल के अंदर से आज तक कितने बयानात हैं उनके सामने जो है वो आ चुके हैं। मतलब है कि आप ये कहते हैं कि इमरान खान साहब सियासी गुफ्तगू करते हैं, जो रूल्स के तहत उनसे मुलाकातें हम नहीं करवा सकते। तो बुशरा बीबी साहिबा तो कोई ऐसी गुफ्तगू नहीं करती। तो मकसद बज़ाहिर क्या नज़र आता है जी कि इमरान खान को तोड़ना, इमरान खान साहब के ऊपर दबाव डालना, और उसके लिए बुशरा बीबी साहिबा के ऊपर भी दबाव डाला जा रहा है। उन्हें भी कैद तन्हाई में रखा गया कि खान साहब को किसी तरीके से तोड़ा जा सके। बहरहाल जी आज जितनी आवाम आई है ना अडयाला जेल के बाहर,
ایک بات تو عوام نے پھر سے آج ثابت کر دی ہے کہ جو یہ خیال کیا جاتا تھا نا لوگ ابھی نہیں نکلیں گے، ہم نے جو ہے وہ ان کو توڑ دیا ہے، تو آج جو لوگ باہر آئے ہیں نا ڈیلا جیل کے باہر، انہوں نے یہ ثابت کر دیا کہ ابھی بھی جان باقی ہے، اور 26 نومبر یا جو ظلم جبر فستیہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کیا گیا، لوگوں کو اٹھا اٹھا کر جیلوں میں ڈالا گیا، اس تمام چیزوں کے باوجود بھی عوام عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے. اور اگر ابھی یہ صورتحال ہے نا تو آپ جسٹ امیجن، صرف امیجن کریں کہ عمران خان صاحب اگر جیل سے باہر آتے ہیں نا تو ان کا استقبال کیسا ہوگا. اور انشاءاللہ اللہ ہمیں وہ دن بھی دکھائے گا کہ جب عمران خان صاحب جیل سے باہر آئیں گے اور اپنے جو ان کا گھر ہے بنی گالا یا زمان پارک وہ وہاں پر جائیں گے. تو بہرحال جی ایک چیز تو آپ مطلب ہے کہ ڈیلا جیل کے باہر جو ماحول ہے نا اس سے یہ تو کلیئر ہو گیا ہے کہ عمران خان صاحب کی بہنیں ڈٹی ہوئی ہیں اور وہ اڈیالہ جیل کے جو دروازے ہیں نا وہ کھلوا کر ہی چھوڑیں گی. عمران خان صاحب سے ملاقات ضرور ہونی ہے آج، ایٹ لیسٹ میں تو شور ہو گیا ہوں آج کے ماحول کے بعد کہ ملاقات خان صاحب سے ضرور ہوگی، اور اڈیالہ کی جو تالے ہیں نا، اڈیالہ کے جو دروازے ہیں نا وہ ضرور کھلیں گے. اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ نہیں کھلیں گے تو وہ غلط فہمی میں ہے. تالے ضرور عمران خان صاحب کی بہنیں کھلوا کر ہی رہیں گی اور یہ ان کا رائٹ بھی ہے. اور انہوں نے تو آج یہ بھی بات کہہ دیجیے کہ ہمیں تو زیادہ کنسرن نہیں ہے کہ انہوں نے کہہ دے تنہائی میں رکھا ہوا ہے، ملاقات نہیں ہونے دیتے، ساتھ میں کہتے تنہائی میں بھی رکھا ہوا ہے. یہ ایک طرح سے ٹارچر ہے جو کہ خان صاحب کے ساتھ آپ کر رہے ہیں. اور دھرنے کا اعلان وہاں پر دے دیا گیا ہے، جو انیشلی ناکوں میں سے ایک ناکہ ہے وہاں پر ہی دھرنا جو ہے وہ دے دیا گیا ہے. تو ابھی جب میں ویلاگ ریکارڈ کر رہا ہوں تو تقریباً رات کے کوئی راؤنڈ اباؤٹ کوئی 7:30-8 پاکستانی ٹائم ہے اس وقت. تو لاسٹ ٹائم تو جمعرات والے دن پچھلے ہفتے یہ ہوا تھا کہ 2 بجے واٹر کینن کا جو یوز ہے نا وہ کیا گیا تھا، 2 بجے تک عمران خان صاحب کی بہنیں وہیں پر بیٹھی ہوئی تھیں. تو آج بھی انہوں نے دھرنا دے دیا اور آج تو اچھی خاصی تعداد بھی ہے. دیکھیں آج یہ کیا کرتے ہیں. دوسری خبر آپ سے جو شیئر کرتی ہیں جی وہ یہ ہے کہ نون لیگ اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان جو ہے وہ ماحول خراب ہونا شروع ہو گیا ہے. کیسے جی؟ سب سے پہلے تو میں دو خبریں اس حوالے سے آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں جی. ایک تو نون لیگ مسلسل یہ کہہ رہی ہے، ان کے رہنما مسلسل یہ بات کر رہے ہیں کہ جنرل فیض جو ہے ان کے اگینسٹ کارروائی ہوئی ہے، لیکن اصل جو سرا ہے نا وہ تو جنرل باجوہ کی طرف جاتا ہے، سابق آرمی چیف جو ہے ان کے اگینسٹ بھی جو کارروائی ہے وہ ہونی چاہیے. کچھ لوگوں نے تو اس کے اوپر لکھا بھی ہے، کالمز ٹائپ بھی چیزیں جو ہے وہ لکھی گئی ہیں، ان کے حوالے سے بھی خیال کیا جاتا ہے جنہوں نے یہ لکھا ہے نا کہ وہ بھی نون لیگ کے ہی قریبی ہیں یا ہم خیال ہیں. تو بہرحال جی ایک جو ہے وہ اپنا پیغام پہنچایا جا رہا تھا کہ نہیں سابق آرمی چیف جو باجوہ جو ہیں ان کے حوالے سے بھی معاملہ جو ہے وہ کیا جائے، جس طرح جنرل فیض حمید کے حوالے سے کیا گیا. اس پر فیصل واوڈا کی ایک سٹیٹمنٹ تھی آن ریکارڈ اور ٹی وی چینل کے اوپر، یہ کہا تھا کہ ان کے اگینسٹ جو ہے وہ ان کے اگینسٹ کارروائی نہیں ہوگی، یعنی کہ یہ ان کا ایک وہ تھا جی، انہوں نے اس میں بتا دیا تھا. بہرحال جی اب کیا ہو رہا ہے، اب ایک اور آگے کی کہانی آپ سنیں. اسٹیبلشمنٹ نے کیا جو جواب ہے وہ دیا ہے، یہ ذرا سنیے گا. انصار عباسی صاحب ہیں، انہوں نے جی یہ لکھا ہے، اور انصار عباسی کے حوالے سے ہے تو ظاہر سی بات ہے سینئر جرنلسٹ، لیکن ان کے حوالے سے بھی خیال کیا جاتا ہے کہ اصل میں الفاظ یا اصل میں جو بات ہوتی ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی ہوتی ہے، لیکن لکھنے والے یہ ہوتے ہیں، یہ ان کے حوالے سے خیال کیا جاتا ہے جی. بہرحال وہ لکھتے ہیں جی کہ اگرچہ حکومتی وزراء بار بار یہ موقف پیش کرتے رہے ہیں کہ 9 مئی 2023 کے واقعات کے پیچھے سابق وزراء عمران خان اور سابق ڈی جی آئی ایس آئی لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کا مبینہ گٹھ جوڑ تھا، تاہم فوج کے ترجمان ادارے یعنی کہ آئی ایس پی آر نے اپنے کسی بھی باضابطہ بیان میں ایسا کوئی واضح دعویٰ نہیں کیا. وزیر اطلاعات سمیت حکومتی ترجمانوں نے اس سوال پر براہ راست جواب دینے کے بجائے آئی ایس پی آر کی طرف رجوع کرنے کا کہا، جبکہ حالیہ آئی ایس پی آر کی پریس ریلیز میں جنرل فیض حمید کی سزا، الزامات اور قانونی کارروائی کا ذکر تو موجود ہے، لیکن عمران خان پی ٹی آئی یا 9 مئی کے واقعات سے براہ راست تعلق کا کوئی واضح بیان شامل نہیں ہے. لہٰذا حکومت کے سیاسی بیانیے اور فوج کے سرکاری بیانات میں اس فرق نے یہ سوال کھڑا کر دیا ہے کہ 9 مئی کے واقعات میں عمران فیض گٹھ جوڑ کا دعویٰ کسی باقاعدہ تحقیق اور شواہد پر مبنی ہے یا محض سیاسی قیاس آرائی ہے. تو اس کو جی میں جواب اس لیے کہہ رہا ہوں جی کہ ایک طرح سے یہ بظاہر میسج دے دیا گیا ہے کہ آپ اپنی جگہ پر رہیں، اور جنرل ریٹائرڈ فیض حمید اور عمران خان صاحب جو ہے ان کے گٹھ جوڑ کے حوالے سے یہ بھی چیزیں پھیلائی جا رہی تھی جی کہ یہ جو سیاسی گٹھ جوڑ ہے نا اس کے اوپر عمران خان صاحب تک جو ہے وہ چیزیں جائیں گی، اور پھر 9 مئی والا معاملہ بھی جائے گا، عمران خان صاحب کا بھی ملٹری ٹرائل کیا جائے گا. یہ نون لیگ کی طرف سے جو چیزیں ہیں وہ آ رہی تھیں.
लेकिन दूसरी तरफ इस तरह की कोई चीज़ अभी तक बाज़ाब्ता तौर पर सामने नहीं आई। तो सवाल कौन उठा रहा है जी? अनसार अब्बासी साहब, कि क्या कोई इसकी बाकायदा तहकीक भी है या सिर्फ आपका सियासी बयान ही है? तो बाद में ये यही कहेंगे कि ये हमारा सिर्फ और सिर्फ सियासी बयान था। तो मामलात जो हैं देखें, एक तरफ क्या रगड़ा लगाया जाना था इमरान खान साहब को कि जी ना आपको भी शामिल किया जाएगा, मिलिट्री ट्रायल भी होगा। तो एक तो आलमी सतह पर भी फिजा जो है वो बदल रही है। इमरान खान साहब के हवाले से जो आवाज़ है वो उठ रही है, यूएन की रिपोर्ट हो गई या दीगर बहुत सारी जो चीज़ें हैं जी वो हो गई हैं। इमरान खान साहब की कैद तन्हाई को बाकायदा तौर पर जो है वो नाइंसाफ़ी करार देकर मुतालबा किया यूएन ने कि जी इस कैद को ख़त्म जो है वो किया जाए। तो ये यूं ही चीज़ें नहीं हो रही। एक तरफ आप देखें आलमी सतह के ऊपर फ़िज़ा तब्दील हो रही है, दूसरी तरफ जी इन दोनों का आपस में जो माहौल गर्म होना जो है वो शुरू हो गया। और तीसरी तरफ पटियाला जेल के बाहर आप देखें कि लोग फिर से आ गए हैं और मतलब है कि वाटर कैनन का यूज़ तो किया जा रहा है, लेकिन इस तरह से सख्ती नहीं की जा रही कि लोगों को उठा उठा के आप डालें जेलों में और कहें जी कि वैनों में डालें और लेके जाएं जेलों में और कहें कि कोई मुलाकात जो हम नहीं करवाते। तो मुलाकात तो नहीं करवाई जा रही, अभी तक भी मुलाकात नहीं हुई, लेकिन अडयाला का जो दरवाज़ा है ना वो अब खुल कर रहेगा, ये आप जान लें। राय का असर कीजिएगा। आज की व्लॉग से इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।